अस्सलाम वालेकुम। वीडियो की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। ये 2-3 साल पहले की बात है। मेरे मोबाइल फ़ोन की बैटरी जल्द ख़त्म हो जाती थी। मैं चार्ज करता था और ये घंटा भर में दोबारा ख़त्म हो जाती थी और मैं उठकर चार्जर की तलाश शुरू कर देता था। मैं तंग आकर फ़ोन मैकेनिक के पास चला गया। उसने फ़ोन देखा और कहा, सर बैटरी क्यों ना ख़त्म हो, आपने 125 पेजेस खोले हुए हैं। मैंने हैरत से पूछा, क्या मतलब? उसका जवाब था कि आप ऐप्स और पेजेस खोलने के बाद उन्हें बंद नहीं करते, ये चलते रहते हैं और आपके फ़ोन की 81% एनर्जी खा जाते हैं और यूँ आपके पास सिर्फ 19% एनर्जी बच जाती है और ये 3-4 कॉल्स के बाद ख़त्म हो जाती है। उसने इसके बाद तमाम गैर ज़रूरी ऐप्स और पेजेस डिलीट कर दिए। मेरी बैटरी इसके बाद कभी ख़त्म नहीं हुई। मैं रात को फ़ोन चार्ज करता हूँ और ये सारा दिन चलता रहता है। मैंने इसके बाद अपनी ज़िंदगी का जायज़ा लिया तो पता चला जापान के हीरो और मुझ में ऐप्स का फ़र्क है। मेरी ज़िंदगी में स्ट्रेस की बेशुमार ऐप्स खुली हुई हैं। मेरी तवानाई का ज़्यादातर हिस्सा ये खा जाती हैं और यूँ मेरे पास काम के लिए बहुत मामूली एनर्जी बचती है। मसलन मैं ड्राइव नहीं करता। क्यों? क्योंकि शहर की ट्रैफिक बेहंगम है। दाएं बाएं दोनों जानब से गाड़ियाँ चलती हैं। ओवर स्पीडिंग मामूल है। सिग्नल तोड़ना और हॉर्न बजाना हर शख्स अपना हक समझता है और किस वक्त किस चौक पर ट्रैफिक बंद हो जाए या किस रास्ते पर किस वक्त कौन कंटेनर लगा दे या कौन किस वक्त किस शाहराह पर राश रख कर उसे बंद कर दे या फिर कौन किस वक्त गाड़ियों पर लाठियां बरसाना शुरू कर दे, कोई नहीं जानता। लिहाजा मेरे जहन में हर वक्त ट्रैफिक के खौफ की ऐप चलती रहती है। दूसरा, मुझे ख़तरा होता है कि मैं जहाँ जाऊँगा मुझे वहाँ पार्किंग नहीं मिलेगी और अगर मिल भी गई तो वहाँ मेरी गाड़ी महफूज नहीं होगी। कोई ना कोई गाड़ी चोरी कर लेगा या खड़ी गाड़ी को ठोक जाएगा या फिर उसे छील जाएगा। चुनाचे मैं ड्राइवर के बगैर घर से नहीं निकल सकता। लेकिन यहाँ मेरे जहन में ड्राइवर की एक ऐप भी मौजूद है। मेरा ड्राइवर मेरी गाड़ी वक्त पर साफ़ करेगा या नहीं, ये उसका ऑयल भी ठीक तब्दील करेगा या नहीं, और ये कहीं खड़ी गाड़ी का एसी चलाकर तो नहीं सोया रहेगा, या ये उसे लावारिस छोड़कर चाय पीने या दही बल्ले खाने तो नहीं चला जाएगा। मेरे जहन में हर वक्त ये ऐप भी खुली रहती है और ये मेरी एनर्जी का बहुत सा हिस्सा भी ज़ाया करती रहती है। जबकि मेरे मुकाबले में जापान के हीरो की ज़िंदगी में ये ऐप नहीं है। ये अपने फ्लैट से चलकर 2 मिनट में ट्रेन स्टेशन पर पहुंच जाता है, फ़ोन टच करके प्लेटफार्म पर आ जाता है, वक्त पर ट्रेन आती है और ये मज़े से उसमें सवार होकर वक्त पर अपनी मंजिल पर पहुंच जाता है। और अगर कभी उसे अपनी गाड़ी पर दफ्तर जाना पड़े तो उसे सारा रास्ता रवां ट्रैफिक मिलती है। कोई सड़क बंद नहीं होती, किसी चौक में कंटेनर नहीं होता, कोई शख्स रश ड्राइविंग नहीं करता और ये जब दफ्तर पहुंचता है तो वहाँ पार्किंग भी मौजूद होती है और इस पार्किंग में उसकी गाड़ी 100% महफूज होती है। उस पर स्क्रैच पड़े होते हैं और ना ही उसे कोई ठोक जाता है। और अगर कभी खुदा न खास्ता उसका एक्सीडेंट हो जाए तो इंश्योरेंस कंपनी उसे गाड़ी ठीक करा देती है या फिर उसे नई गाड़ी दे देती है और यूँ उसका नुकसान नहीं रहता। चुनांचे उसके ज़हन में मेरी गाड़ी का क्या बनेगा कि ऐप कभी नहीं खुलती और ये अपनी सारी बैटरी काम पर खर्च करता है। हीरो की ज़िंदगी बेशुमार दूसरी ऐप से भी आज़ाद है। मसलन उसके जहन के किसी कोने में ज़रा सा भी ये ख्याल नहीं आता कि मैं जो दूध पी रहा हूँ ये ना खालिस हो सकता है, ये केमिकल से बना होगा या इसमें जोड़ का गंदा पानी होगा, उसकी मेज़ पर रखा मिनरल वाटर नहीं होगा, उसका शहद असली नहीं होगा, उसकी दवाएं जेली होंगी या डॉक्टर उसका गलत गुर्दा निकाल देगा, या डॉक्टर की डिग्री असली नहीं होगी, या ये उसे स्टीरॉयड दे देगा या बिला वजह 10 दवाएं लिख दे देगा, या केमिस्ट की दुकान से उसे जेली या एक्सपायर्ड दवा मिलेगी। ये सोच भी नहीं सकता कि उसकी ब्राउन ब्रेड असल में वाइट है और इसे रंग डालकर ब्राउन किया गया है। उसकी चाय नहीं कीकर की छाल का बरौदा है। उसका बिस्किट पुराना है
اور اس میں کیڑے نکل آئیں گے، یا یہ 5 اسٹار ہوٹل میں جو آملیٹ کھا رہا ہے وہ گندے انڈے کا بنا ہوا ہے، یا اس کی پلیٹ کا گوشت مری ہوئی مرغی یا ٹھنڈی مرغی کا ہوگا، اور اس میں سے بھی بو آئے گی اور کیڑے بھی نکل آئیں گے، یا اسے جس کام کے لیے ہائر کیا جائے گا یہ وہ کام سرے سے نہیں جانتا ہوگا، یا یہی سوچتا ہوگا کہ میں نے اگر اے سی یا ٹی وی لگوانا ہے تو پھر مجھے لگانے والے کے سر پر کھڑا ہونا پڑے گا، کیونکہ یہ جاتے جاتے میری کوئی اور چیز توڑ جائے گا یا دیوار گندی کر جائے گا۔ اسے یہ خطرہ بھی نہیں ہوگا کہ اس کا پلمبر اصل میں پلمبر نہیں ہے، یا اس کا الیکٹریشین اور پینٹر اصل میں پینٹر نہیں، یا اس کی گاڑی میں ایئر بیگز نہیں ہوں گے، یا گاڑی کا مکینک مکمل نالائق اور ان پڑھ ہوگا، یا اس کے گھر کی بجلی اچانک چلی جائے گی۔ یہ 10 15 20 kV کے سولر پینل لگائے گا تو گورنمنٹ اچانک پالیسی بدل دے گی، حکومت اس کے اکاؤنٹ سے پیسے نکال لے گی، یا اس کی نوکری اچانک چلی جائے گی، یا اس کے سامنے موجود شخص کا سی وی غلط ہوگا اور یہ MBA کے باوجود بزنس سے مکمل نابلد ہوگا، اور یہ کسی بھی وقت جاب چھوڑ کر چلا جائے گا، یا کمپنی سے ایڈوانس لے کر غائب ہو جائے گا، یا یہ دفتر کے اوقات میں سارا دن موبائل فون پر لگا رہے گا، یا کوئی شخص ڈرائیونگ لائسنس کے بغیر گاڑی لے کر سڑک پر آ جائے گا، یا ون ویلنگ کرے گا، یا اوور سپیڈ ہوگا۔ ہیرو یہ بھی نہیں سوچ سکتا کہ اس کے گھر کی گیس اچانک غائب ہو جائے گی، یا پیٹرول پمپ سے پیٹرول اچانک ختم ہو جائے گا، یا ملک میں اچانک چینی مہنگی ہو جائے گی، یا آٹا غائب ہو جائے گا، یا پولیس اسے اچانک اٹھا لے جائے گی، یا یہ ایجنسیوں کے ہتھے چڑھ جائے گا اور مکمل طور پر مسنگ ہو جائے گا، یا ریاست اسے سڑکوں پر ذلیل کرے گی، یا اس کا ووٹ کسی دوسرے امیدوار کے باکس سے نکل آئے گا، یا مالک مکان اسے کسی بھی وقت مکان سے نکال دے گا، یا اس کی پراپرٹی پر کوئی دوسرا شخص قبضہ کر لے گا، یا اس کا بچہ میدان میں کھیلتا ہوا اغوا ہو جائے گا اور اسے تاوان ادا کرنا پڑے گا، یا پولیس اس کی عزت نفس کچل کر رکھ دے گی، یا اسے عدالت میں انصاف نہیں ملے گا، یا پھر حکومت عدالتوں میں اپنی مرضی کے جج تعینات کر کے مرضی کے فیصلے لے لے گی، یا کوئی سیاسی جماعت کسی وقت سرکاری املاک توڑ دے گی، یا سوشل میڈیا پر کسی بھی وقت ہیرو کی ٹرولنگ شروع ہو جائے گی، یا کسی بس، ٹرین یا ریسٹوران سے اس کا بیگ یا موبائل فون چوری ہو جائے گا، یا کسی گلی میں کوئی پستول دکھا کر اس سے موبائل یا پرس چھین لے گا، یا اس کے ٹیمپل یا مسجد میں بم دھماکہ ہو جائے گا، یا اس کا مولوی اسے کسی دوسرے فرقے کے خلاف اکسا دے گا، یا اس پر گستاخی کا الزام لگا کر اسے زندہ جلا دیا جائے گا، یا یہ بے گناہی کے باوجود جیلیں بھگتے گا، یا اس کے گھر کی ٹونٹی سے پانی نہیں آئے گا، یا اسے کسی پبلک پلیس پر واش روم نہیں ملے گا، یا اس کی فلائٹ وقت پر نہیں اڑے گی، یا درزی اس کے کپڑے خراب کر دے گا، یا پھر ڈرائی کلین کے دوران اس کے کپڑوں پر استری کا نشان پڑ جائے گا۔ ہیرو کے ذہن پر ٹینشن کی کوئی عیب نہیں کھلتی، اس پر کوئی سٹریس نہیں آتا، یہ ذہنی طور پر مکمل آزاد رہتا ہے، فری مائنڈ یہ کام کرتا ہے اور اپنی گھریلو زندگی کو انجوائے کرتا ہے، جبکہ میرے ذہن میں خوف، غیر یقینی، عدم استحکام اور انہونی کے ہزاروں پیجز اور درجنوں ایپ سے کھلی ہوئی ہیں، اور یہ دن میں میری 81% بیٹری کھا جاتی ہیں، میرے پاس صرف 19% توانائی بچتی ہے، اور اس میں سے بھی 18% میرے بچوں کا کیا بنے گا، ان کا مستقبل کیا ہوگا، میں انہیں جلد سے جلد کیسے سیٹل کر سکتا ہوں، اور کیا یہ میری دکان، میری فیکٹری، میرا بزنس یا میری جائیداد سنبھال سکیں گے، وغیرہ وغیرہ جیسے خوف میں ضائع ہو جاتی ہیں۔ یوں میرے پاس باقی صرف 1% بیٹری بچتی ہے، لہٰذا سوال یہ ہے کہ میں اس 1% سے کیا اکھاڑ لوں گا، کیا توڑ لوں گا، اور میں کیا تبدیل کر لوں گا۔ لہٰذا اگر ریاست مجھ سے کوئی کام لینا چاہتی ہے تو اسے پہلے خوف کی یہ ساری ایپس اور غیر یقینی کی یہ تمام پیجز بند کرنا ہوں گے، تاکہ میرا مائنڈ فری ہو سکے اور میں جاپان کے ہیرو کی طرح پرفارم کر سکوں، ورنہ میں روزانہ یہ سوچ کر مر جاؤں گا کہ میرا شہد اصلی ہے یا جیلی، اور میری میز پر پڑا دودھ کیا واقعی بھینس نے دیا تھا۔